बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, आज की बड़ी खबरें, सबसे पहले तो खैबर पख्तूनख्वा जिरगा। अच्छी बात यह है कि वफाक और गवर्नर KPK, CM KPK और मोहसिन नकवी साहब आज तमाम लोग KPK में इकट्ठे हुए और तमाम तर मसाइल के हल की जानिब गुफ्तगू की गई। होपफुली पॉजिटिव है कि अब कोई ना कोई इंशाल्लाह बेहतरी का हल निकाला जाएगा जो खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के लिए, पाकिस्तान के अवाम के लिए बेहतर होगा। बट यहाँ पर एक दफ़ा फिर से सवाल ये उठता है कि अली अमीन गंडापुर साहब का KP हाउस से गायब होना, असेंबली में नमूदार होना और तमाम तर वो धमकियाँ एक दूसरे को और इवेंचुअली इकट्ठे बैठ जाना, सियासत में क्या क्या हो रहा है उसके ऊपर भी ज़रूर बात करेंगे। एंड एट द सेम टाइम आज साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ साहब एंड बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की मुलाकात भी हुई है और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स की डेट और इकट्ठा मुसव्वदा एंड ऑल दैट वो डिस्कशन भी हुई है। उसके ऊपर भी इत्तफाक राय हो गया उनका, जो भी अमेंडमेंट्स वो गवर्नमेंट एट दिस मोमेंट लाना चाह रही है। इन्हीं टॉपिक्स पे आज बात करेंगे कि बज़ाहिर हुकूमती इत्तेहाद तो कॉन्फिडेंट दिखाई देता है कि यार वॉट एवर द कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स दे वांट वो मूव की करेंगी आगे, बट एट द सेम टाइम मौलाना फजलुर रहमान साहब JUIF के नंबर्स के बगैर, उनके सेनेटर्स, उनके MNAs के बगैर क्या कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स जो हैं वो तरमीम की जा सकेंगी? क्योंकि कल रात की असलम गौरी साहब की स्टेटमेंट है कि जनाब अभी तक हमारा इत्तफाक राय नहीं हुआ और बहुत क्लैरिटी से 2-3 चीज़ों के ऊपर JUIF ने स्टैंड लिया हुआ है और वो आज भी प्रिंसिपल स्टैंड के ऊपर खड़े हुए। इन्हीं टॉपिक से बात करेंगे। मेरे पहले सेगमेंट में हमारे एंकर पर्सन समीना पाशा साहबा होंगी और सीनियर एनालिस्ट हमारे साथ माजिद निजामी साहब होंगे। समीना साहबा अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू। ठीक ठाक हैं जी, आप खैरियत से? बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। समीना साहिबा, 2-3 दिन पहले की जरा फुटेजेस और सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखें मोहसिन नकवी साहब, अली अमीन गंडापुर साहब, कुंडी साहब एट वंस आज सारे इकट्ठे बैठे हुए नजर आए हमें पेशावर। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छे विजुअल्स भी थे, बट ये सियासत कैसे कैसे रंग दिखाती है? बस ये इसी का नाम सियासत है और मैं तो वैसे इसको अप्रिशिएट करती हूँ कि ये जरूरी नहीं होता कि आप सियासत में हर वक्त एक एग्रेसिव टोन रखें और हर वक्त आप एक बिल्कुल हावी होने की कोशिश करते रहें एक दूसरे पे। जहां पे बात मेरा ख्याल है बल्कि ज्यादातर कोशिश यही करनी चाहिए कि बात बैठकर बातचीत के जरिए फाहम तफहीम से हल हो सके, क्योंकि सियासत इसी चीज का नाम है, दलील का नाम है, बात करने का नाम है, फाहम तफहीम और रास्ता निकालने का नाम है। तो ये ज्यादा खुशाइन बात है। अक्सर लोग, मैं देख रही थी इस पे अली अमीन गंडापुर पे बहुत तनकीद भी कर रहे थे कि जी कल आप उनके साथ इस तरह बात कर रहे थे, उन्होंने आपके साथ ये किया, उन्होंने आपके साथ वो किया, आज आप किस मुंह से उनको बुला रहे हैं। लेकिन मैं समझती हूँ कि एक जबरदस्त जो सियासतदान होता है उसकी यही खासियत होती है कि जहां पर बातचीत के जरिए मसले का हल हो वहां पे बैठकर ही बात करनी चाहिए। और ये तो जंगों में भी यही होता है, जो मुतहारिफ ग्रुप्स होते हैं वो आखिर में टेबल पे बैठते हैं और बातचीत करते हैं। तो ये बहुत खुशाइन बात है कि बल्कि मैं तो सोचती हूँ कि ये बैन करने से भी पहले, ये जरगे में जो बहुत ही नाखुशगवार वाकया पेश आया, ये जो फायरिंग वगैरह हुई, ये सब चीजें होने से पहले ही अगर वफाकी हुकूमत ये स्टेप लेती और KP हुकूमत को ये इख्तियार देती और वो उनके मैंडेट के साथ मुज़ाकरात करके अमन व अमान के सिलसिले को बेहतर करने के लिए जो भी तजावीज होती है उस पर अमल दरामद करते, तो ये आइडियल सिचुएशन होती है। अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं हुआ, जिसकी वजह से कीमती जानें भी गई, लेकिन बहरहाल अभी भी ये एक अच्छा जेस्चर है और मैं समझती हूँ ये खुशाइंद है, अच्छी तरीके से इसको हैंडल किया है अली अमीन गंडापुर ने। फेयर इनफ। माजिद भाई, यहाँ पर आज दलील मोहसिन नकवी साहब के पास थी या अली अमीन गंडापुर साहब के पास थी? जी बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल है दोनों असहाब का दलील से कोई ज्यादा ताल्लुक नहीं है। वजह यह है कि दोनों अपने अपने मफादात के तहत ये सारे मामलात लेके चल रहे हैं जी। और इसको हम, मेरा ख्याल है कि इन वाकयात की टाइमिंग को अगर हम देखते हैं तो ये पता चलता है कि ऑपोजिशन को उसी वक्त हुकूमती तवज्जो मिलती है कि जब वो कोई अच्छा प्रोटेस्ट करें या हुकूमत पर दबाव डालें। मेरा ख्याल है कि अगर डी चौक पे ये मुजाहरा ना होता और जलाओ घिराव ना होता तो शायद हुकूमत के जानिब से इस तरह की या रियासती इदारों की तरफ से इस तरह की कोई ऑफर ना की जाती। ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है पाकिस्तान की सियासत में कि आपको बहरहाल दबाव डालना पड़ता है, उसके बाद ही रियासत या हुकूमती इदारे आपके साथ कुछ ना कुछ मुफाहमत की बात करते हैं। इसमें जो इंटरेस्टिंग पॉइंट मुझे लगता है वो ये है कि अगर हम इसको रिलेट कर सकें इमरान खान साहब से जो मुलाकातों पर पाबंदी लगाई गई है उससे, क्योंकि तहरीक इंसाफ में ये बड़ा पुराना मसला है कि लोग बात करना चाहते हैं, आगे चलना चाहते हैं, कोई कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स को इनिशिएट करना चाहते हैं, लेकिन मसला ये है कि जब बानी PTI के पास ये मामला जाता है तो फिर वहां पे चीजें जाके खराब हो जाती हैं। इसमें हमने माजी में भी देखा कि बहुत से लोग मुज़ाकराती अमल से पीछे हट गए क्योंकि उन्हें पता था कि जब ये मामला खान साहब के पास जाएगा तो मुश्किलात होंगी। इसलिए ये जो 15-20 दिन है इसके अंदर अगर तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी या
کے پی گورنمنٹ کے ساتھ کہیں نہ کہیں کچھ چیزیں بہتر کر لیتی ہے تو میرا خیال ہے کہ تحریک انصاف کے لیے یہ بہتر ہوگا. اس کے بعد پھر جب عمران خان صاحب کا رد عمل آئے گا تو پھر پارٹی اس کو ڈیل لیکن ماجد صاحب وہ ایٹ اینی پوائنٹ اگر یہ کوئی معاملات طے کر بھی لیتے ہیں اور بانی پی ٹی آئی کی کوئی ڈائریکشن آ جاتی ہے تو ریورس گیئر تو ان کو لگانا پڑے گا پھر وہاں پہ بھی. جی بالکل لگانا پڑے گا, لیکن ہمارے سامنے اگست کی مثال موجود ہے کہ جس میں عمران خان کو کنونس کر لیا گیا تھا, جس کے بعد انہوں نے جلسہ ملتوی کرنے کا اعلان کیا تھا. تو اگر گراؤنڈ پہ کچھ چیزیں بہتر ہوں گی تو مجھے لگتا ہے کہ شاید وہاں سے بھی کوئی پازیٹیو جواب آئے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ پارٹی قیادت اس چیز کو ریئلائز کر چکی ہے کہ تحریک انصاف کو اس طرح سے مسلسل اپوزیشن میں رہنا میرا خیال ہے کوئی فائدہ نہیں ہو رہا, اور کارکنوں کی ہمت بھی ٹوٹ رہی ہے, نا امیدی میں اضافہ ہو رہا ہے. اور جس طرح کی پارٹی میں اختلافات موجود ہیں اور قیادت میں اور کارکنوں میں جو ایک فرق موجود ہے, اس کے بعد یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ معاملات کو اب بہتری کی طرف جانا چاہیے, ورنہ یہ جو احتجاجی تحریک شروع کرنے کا جو ایک امپیکٹ ہے یا تاثر ہے یہ دن بدن خراب ہوتا جائے گا, اور پھر جو دباؤ ڈالنے کی کوشش تحریک انصاف کر رہی ہے وہ نہیں ڈالا جائے گا. سمینہ صاحبہ, اس میں ایک چیز ہم نے پچھلے 2 دنوں میں وٹنس کی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی کابینہ خیبر پختونخوا میں اور بیرسٹر سیف 2 پولز اپارٹ ہمیں دونوں نظر آئے, بٹ ایونچولی آئی تھنک زیادہ طاقتور تو مجھے ذاتی طور پہ بیرسٹر سیف لگے, ان کا سٹانس یا وہ جہاں پر بھی کھڑے ہوئے ہیں وہ زیادہ طاقتور لگے. کیا یہ ڈویژن وہاں سے کے پی کے سے نکل کر آگے وفاق میں اور یہ مطلب پاکستان تحریک انصاف جو ساری ایز اے پارٹی اس میں بھی آگے پھیلے گی یا یہیں پر معاملات ختم ہو جائیں گے؟ بات یہ ہے کہ بیرسٹر سیف نہ طاقتور ہیں نہ محسن نقوی طاقتور ہیں, وہ جن کے نمائندے ہیں اصل میں وہ طاقتور ہیں, اور ان کے نمائندے آپ کو مختلف جگہوں پر ملتے ہیں, ہر صوبے میں بھی ملتے ہیں, آپ کو مختلف عہدوں پہ مختلف محکموں میں ملتے ہیں, مختلف کیبنٹس میں بھی ملتے ہیں, سینٹ میں بھی ملتے ہیں, تو وہ بہت طاقتور ایک پارٹی ہے, اس کے نمائندے ہیں بیسکلی. جہاں تک یہ بات ہے کہ یہ ڈویژن ہے, یہ بالکل ڈویژن ہمیں ایک نظر آتی ہے, اور یہ ایک مجھے تو پازیٹیو ڈویژن نظر آتی ہے. یہ اچھی بات ہے کہ پارٹیز میں یہ کلچر, اگر ہماری پارٹیز میں یہ کلچر اب ڈیولپ ہو رہا ہے کہ جہاں پر ہم دیکھیں کہ جی لوگ جو ہیں وہ اپنی پارٹی لیڈر پر ایون تنقید کریں, پارٹی لیڈرشپ کے اوپر جو ہے وہ تنقید کریں, اور اس کو تنقید کو پھر سنا بھی جائے. اگر اس کے اوپر فوری ریاکشن آتا ہے, کبھی کبھی اس پہ عمل بھی ہو جاتا ہے اس تنقید کے جواب میں, تو وہ بھی اچھی چیز ہے. لیکن اگر نہیں بھی ہوتا تو یہ ایک ہیلدی کلچر ہے کہ تنقید ہو. اب اس والے معاملے میں بالکل آپ کی بات درست ہے کہ بیرسٹر سیف جو ہے وہ ایک تگڑی نمائندگی ہے, اور ان کو ان کی جگہ سے ہلانا اتنا آسان نہیں ہے کے پی گورنمنٹ کے لیے. لیکن دیکھیے کے پی گورنمنٹ کوئی پاکستان میں الگ سے پلانٹ نہیں ہے, وہ اسی ملک کا ایک حصہ ہے. اور ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اگر وہاں پہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے تو وہ بالکل ایک ایسا ہی حکومت ہے جو کہ ایک آئیڈیل پی ٹی آئی یا کوئی بھی جمہوری حکومت جو وہ ہمیں دکھاتے ہیں یا بتاتے ہیں یا چاہتے ہیں تو وہ وہاں پہ قائم ہو گئی ہے. تو سب کو پتا ہے کہ وہاں پہ ابھی بھی وہ ایک بہت مشکل قسم کی حکومت کر رہے ہیں, جہاں پر انہیں اپنے کارکنوں کی طرف سے بھی دباؤ کا سامنا ہے, اس کے ساتھ ساتھ انہیں اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی دباؤ کا سامنا ہے. وفاقی حکومت ان کے ساتھ معاملات پر تعاون اس طرح سے نہیں کر رہی, تو وہ بھی انہیں ایک بہت مشکل صورتحال کا سامنا ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ پھر بھی جیسی بھی ہے, لیکن ایک شیلٹر ان کو وہاں پہ ملا ہوا, ایک پاور ہے ان کے پاس وہاں پر جو کہ ان کے لیے بہت ضروری بھی ہے. تو علی امین ان تمام چیزوں کو مینج کر کے ہی اب حکومت کر رہے ہیں, تو اس میں میرا خیال ہے ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ سب کو کچھ نہ کچھ ضرور مینج کر لیں تاکہ سلسلہ چلتا رہے, بالکل ایک ڈیڈ لاک نہ ہو. اور یہ میں اس بات سے بالکل اتفاق کرتی ہوں کہ جو ایک دباؤ بنایا گیا ہے اسی کی وجہ سے پھر کوئی طاقتور آپ سے بات کرنے کے لیے مجبور ہوتا ہے. اگر آپ خاموشی سے ظلم سہتے جائیں, چپ کر کے ایک طرف بیٹھے رہیں, تو کون آپ کی سنے گا. تو یہ ہے کہ انہوں نے مزاحمت کی ہے, بہت زیادہ لمبی ہو گئی ہے تحریک, ان کی بہت زیادہ احتجاج ہو گیا. اب ہر کوئی میرا خیال ہے اس کیوس کی سچویشن سے نکلنا چاہتا ہے, ملک کو نکلنا چاہیے, بالکل نکلنا چاہیے. ماجد صاحب, سمینہ صاحبہ سیڈ پاور ٹاکس ٹو پاور, یہ پاور ٹاکس ٹو پاور کے اندر موجودہ حکومت جو ہے اس کے لیے کوئی گھبرانے کا ٹائم ہوا چاہتا ہے یا ابھی تک سب اچھا کی رپورٹ ہے؟ دیکھیے اس حوالے سے اگر ہم سازشی کہانیوں کی طرف نہ بھی جائیں تو ہمارے سامنے یہ مثال موجود ہے کہ پچھلے 25 سال میں اسمبلیز نے تو اپنے ٹرنیور مکمل کیے ہیں, لیکن اس میں پرائم منسٹرز ہمیشہ بدلتے رہے ہیں. تمام اسمبلیوں میں ہمارے پاس 2 وزیر اعظم ہیں, تو اس لیے یہ بالکل بات کارڈز پر موجود ہوتی ہے کہ اسمبلی کے اندر سے ہی چینج لائی جائے. لیکن اس کو جب ہم تحریک انصاف کی کیس سٹڈی سے ملا کے دیکھتے ہیں تو مجھے فی الحال ایسا کوئی تاثر نظر نہیں آتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ
अभी तो मेरा ख्याल है हम इसे बारिश का पहला कतरा कह सकते हैं। तो तूफान बादो बारा में अभी खासा वक्त बाकी है, और मुझे नहीं लगता कि अगर ये चीजें प्रॉपर टाइमलाइन के साथ भी चलती हैं तो इस तरह की बड़ी तब्दीलियां होंगी कि तहरीक इंसाफ जो है वो गवर्नमेंट में आ जाए या मुस्लिम लीग नून उनसे परेशान हो। हाँ, मुकदमात के अंदर, गिरफ्तारियों के अंदर कमी आ सकती है, उनके ऊपर जो एक लेवल ऑफ थ्रेट है उसे कम किया जा सकता है, बातचीत की लेकिन जा भाई सकती साहब यहाँ पर एक और फैक्टर भी तो है ना, जिस तरह हम रिसेंटली देख रहे हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब एक्टिव नहीं, हाइपर एक्टिव है एट दिस मोमेंट, टेकिंग कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स एंड ऑल। फ्रंट फुट पे जहां पर मोहसिन नकवी साहब थे, अब वो पिछली सीट पे चले गए, ड्राइविंग सीट के ऊपर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हैं, एलआई भी हैं, हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा भी हैं, तो यहाँ से भी तो कुछ डेवलपमेंट हो सकती है ना। देखिए, इसकी दो वजूहत हैं। एक तो ये है कि जो सुबकी और शर्मिंदगी उठानी पड़ी है गैर मुंतखब काबीना के अफराद को, जिनमें आजम नजीर तारड़ और गैर मुंतखब काबीना के अफराद उसमें ये बात वाजे हो गई थी कि बहरहाल ये काम जिनसे लिया गया है वो नहीं कर सके। तो इसलिए फिर एक नए लीडर की तलाश थी कि जो हैसियत में भी उनसे बड़ा हो और जो मुस्लिम लीग नून से भी ना हो, ताकि इसके अंदर एक शफाफियत का तासुर कायम किया जाए। इसलिए बिलावल भुट्टो उसको चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी से रिलेट करते हैं, अपनी वालदा की ख्वाहिशात बताते हैं। तो ये स्ट्रेटेजी को चेंज किया गया है। और तीसरी इसकी वजह यह भी हो सकती है कि बहरहाल पीपल्स पार्टी ने पिछले कुछ अरसे में इस्टेब्लिशमेंट से हर बड़े मामले पर ताउन भी किया है, तो वो अपने आप को एज ए बेहतर उम्मीदवार तो पेश करते हैं। लेकिन क्या ऐसा मुमकिन हो भी पाएगा या नहीं, मुझे इसमें अभी काफी अगर मगर नजर आते हैं। समीना साहिबा, यहाँ पर शफाफियत के मामले के लिए आज माजिद साहब सेठ के बिलावल साहब को आगे लाया गया है, बट एट द सेम टाइम वो एक डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट से आते हैं कि मंसूर अली शाह साहब हो सकता है जजेस को कंट्रोल ना कर सके। सो ये किस किस्म की शफाफियत है कि जहां पे एक डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल पार्टी का लीडर, चेयरमैन पब्लिक को आके नेशनल टेलीविजन के ऊपर ये बता रहा है कि हमारे मुल्क के जजेस जो है उनको कंट्रोल किया जाना चाहिए और वो कंट्रोल्ड होते हैं। खैर, इस हुकूमत के साथ तो शफाफियत की बात करना बिल्कुल एक जोक ही है। मेरा ख्याल है एक मजाहिया बात हो सकती है, क्योंकि जो आए ही शफाफियत के प्रोसेस से, छलनी से आए ही नहीं है, तो उनसे हम क्या उम्मीद रखें कि वो शफाफियत किसी भी काम में ला सकते हैं। मतलब इनकी तो ओवरऑल जो यानी हुकूमत बनना, इनका जो मैंडेट, वो सब जिस तरह से है उसके ऊपर सबको पता है कि जिस तरह बड़े बड़े सवालिया निशान है, और फिर उस मैंडेट को बरकरार रखने के लिए जो जो कुछ वो कर रहे हैं, जाहिर है वो शफाफियत तो नहीं हो सकती। भले वो रिटायर्ड जजों को लगाने के लिए, ट्राइब्यूनल्स को रोकने के लिए काम से जो कानून साजियां की गई हों, मखसूस नशिस्तें हथियाने के लिए जो कानून साजियां की गई हों, 63A का जो एक रिव्यू लेकर उसका फैसला बदलवाया गया हो, उसके लिए जो शफाफियत आपने देखी है, तो इसमें मतलब कौन सा एलिमेंट ऐसा है जिसके ऊपर शफाफियत का शीन भी कोई गुजरा हो। तो ये तो एक मजाक है। सबको पता है कि ये सब सिर्फ किस लिए हो रहा है। और अब अभी सिर्फ इनको एक चीज पे नाकामी जो थोड़ी नजर आ रही है कि जी काजी साहब या जिस चीफ जस्टिस के साथ वो कंफर्टेबल थे या उन्हें लग रहा था कि शायद उनके लिए कोई प्रॉब्लम्स नहीं हो सकती, उनका जाने का वक्त आ रहा है। तो अब इनकी बदहवासियां आप देखें, इनके मिनिस्टर से बात नहीं हो रही होती इस मौजू के ऊपर, इतना इन्हें खौफ है। हालांकि मैं ये समझती हूँ बिला वजह का खौफ है। मैं बिल्कुल ये एंटिसिपेट नहीं कर रही कि कोई भी उनकी जगह चीफ जस्टिस होगा या कोई भी और अगर तब्दीलियां आती हैं तो वो कोई एकदम हुकूमत गिर जाएगी या इस तरह की कोई सिचुएशन मैं बिल्कुल भी नहीं देख रही। लेकिन ये लोग इस कदर, कहते हैं चोर की दाढ़ी में तिनका, तो ये पता नहीं, मुझे लग रहा है पूरा दरख्त ही इनकी दाढ़ी में अटका हुआ है कहीं के। ये इस कदर खौफजदा हो गए कि पता नहीं ट्राइब्यूनल्स बन जाएंगे और ये हो जाएगा वो हो जाएगा। ये असल में जब आपको पता होता है कि आपके पास मैंडेट मशकूक है, आपके हाथ साफ नहीं है, तो फिर ये होता है। तो शफाफियत का तो भाई इससे कोई लेना देना दूर पार का ही नहीं है। नाजरीन, एक छोटे से ब्रेक का मुझे कहा जा रहा है, एक छोटा सा ब्रेक, मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, गुफ्तगू सिलसिला यहीं से आगे बढ़ाते हैं। अच्छा, वाकई माजिद साहब, इस पे किस हद तक इस तासुर में आपको नजर आता है कि इसमें सच्चाई है कि मंसूर अली शाह साहब अगर नेक्स्ट चीफ जस्टिस आ जाते हैं, कि विच इज वेरी लाइकली नाउ, अब भला तो वाकयात थोड़ी सिचुएशन क्लियर हो रही है, तो क्या आते ही इंतखाबात के मतलब कोई प्रोपेगेंडा खोल दिया जाएगा, वो कोई पेंडोरास बॉक्सेस खोल दिए जाएंगे कि जनाब ये भी गलत था, ये भी गलत था, हुकूमत घर जा रही है, नए इंतखाबात हो रहे हैं? आई डोंट थिंक सो। मुझे तो इस तरह कोई नजर नहीं आता। डू यू सी समथिंग लाइक दैट इन फ्यूचर? देखिए, चूंकि पाकिस्तान के अंदर हमेशा अदलिया के जरिए ही मामलात को हैंडल करने की कोशिश की जाती रही है, तो इसलिए
یہ خدشہ بالکل موجود ہے اور اس کی بنیاد پہ ہی اس کو روکا جا رہا ہے یا اسے تبدیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایک ٹریک 2 بات چیت بھی چل رہی ہے کہ جس کے اندر یہ کہا جائے کہ آپ سسٹم کو ڈسٹرب نہیں کریں گے. اور آئینی عدالت کا معاملہ بھی اسی وجہ سے سامنے آیا ہے کہ وہ سارے کیسز جن کے اوپر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے حق میں فیصلہ نہیں آئے گا وہ سیپریٹ کر دیے جائیں. اور فل کورٹ میں جو آپ کو 8 اور 10 12 15 لوگوں کو مینج کرنا پڑتا تھا یا ریکویسٹ کرنی پڑتی تھی وہ ریکویسٹ 3-4 تک محدود ہو جائے گی. اس لیے یہ بالکل ٹیبل کے اوپر ایک چیز موجود ہے. اب اس میں دیکھنا یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی جانب سے کیسی اسٹریٹجی بنائی جاتی ہے. اگر تو معاملہ اسی طرح ہی چلتا رہا تو پھر میرا خیال ہے کہ وہ سپریم کورٹ سے بھی کچھ حاصل نہیں کر پائیں گے, کیونکہ جس طرح کا ایک مربوط منظم نظام تحریک انصاف کی طرف سے چاہیے وہ موجود نہیں ہے جس کی بنیاد پہ وہ اپنے لیے کوئی فیسلٹی حاصل کر سکیں. کیونکہ اس وقت کورٹس ہی ہیں جو ریاستی اداروں میں ان کو ریلیف دے رہی ہیں یا وہاں سے وہ انصاف حاصل کر سکتے ہیں. تو اگر اس ایک بچے ہوئے راستے کو بھی تحریک انصاف بہتر طریقے سے استعمال نہیں کر پائے گی تو پھر ساری آپشنز بند ہو جائیں گی. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ ججز سے زیادہ سائیڈ کا کویسچن لے لیجیے یہیں پہ. جس طرح آج علیمہ خان صاحبہ عظمیٰ خان صاحبہ کا 3rd ٹائم جسمانی ریمانڈ ایکسٹینڈ ہو گیا, یہ ماضی میں اس طرح کی مثالیں ملتی ہیں ہمیں کوئی؟ دیکھیے پولیٹیکل لیڈرز میں ان کو شکر ادا کرنا چاہیے کہ ان کو عدالت میں پیش کیا جا رہا ہے اور ان کے ریمانڈز ہو رہے ہیں. ایٹ لیسٹ چیزیں پیپرز پہ تو موجود ہیں. تو اس لیے یہ معاملہ بالکل افسوسناک ہے اور اس میں دیکھنا چاہیے ایف آئی آرز کے جو کانٹینٹ ہیں جو ہم نے پچھلے 2 سال میں دیکھے, انہوں نے تاریخ کی بہت سی چیزوں کو بدل کے رکھ دیا اور بڑی مضحکہ خیز کانٹینٹس ہیں. تو اس لیے ان ساری باتوں کو جب ہم سامنے رکھتے ہیں تو پتہ یہ چلتا ہے کہ حکومت کی جانب سے جو معاملات خرابی کی طرف جا رہے ہیں وہ تو اپنی جگہ پہ موجود ہیں, لیکن ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے جو ایک حکمت عملی ہونی چاہیے یا ورکنگ ہونی چاہیے وہ نظر نہیں آتی. اس کے علاوہ تھینک یو ویری مچ. یہیں پہ میں آپ کو لانا چاہ رہا تھا. سنس یو سیڈ کہ کورٹ سے انصاف مل رہا ہے تحریک انصاف کو, تو میں نے صرف یہ ایک مثال جو ریسنٹ آج کی ڈیولپمنٹ ہے یہ اپنے ناظرین کے لیے کوٹ کی ہے کہ کس حد تک انصاف مل رہا ہے. ہم اس ایک ایف آئی آر کا کانٹینٹ جو ان کے اوپر دی گئی علیمہ خان صاحبہ کے اوپر عظمیٰ خان صاحبہ کے اوپر, اور پھر جیسے جج صاحب آگے پاسورڈ مانگتے رہے فون کا, وہیں سے آپ معاملات کو ایویلویٹ کر سکتے ہیں. سمینہ پاشا صاحبہ, کوئی مل رہا ہے انصاف یا پاکستان تحریک انصاف کی اسٹریٹجی آن ٹریک ہے کہ جس اسٹریٹجی پہ یہ لوگ چل رہے ہیں؟ بس وہاں جہاں انصاف کی جو بات ہے وہ تو وہی ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ ججز جو ہیں وہ سٹینڈ لیتے ہیں, ان کے اوپر بھی دباؤ آتا ہے, کچھ ججز جو ہیں وہ نہیں سٹینڈ اس طرح سے لے رہے. تو اس میں ایک ڈویژن ضرور ہے, کہیں پہ کچھ ریلیف ملتا بھی نظر آ جاتا ہے لیکن بہت ساری جگہوں پہ نہیں بھی ملتا نظر آ رہا. تو یہ تو مکس سچویشن ہے. لیکن میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتی کہ پاکستان تحریک انصاف کی بالکل کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے آئینی ترامیم کو لے کر. سب سے جو امپورٹنٹ بات تھی وہ یہ تھی کہ انہوں نے اپنے اتنے بڑے حریف مولانا صاحب کو اس معاملے پہ بالکل انگیج رکھا اور ان کو تقریباً ان کے ساتھ الائن رکھا, اپنے آپ کو بھی اور ان کو اپنے ساتھ. یہ بہت بڑی کامیابی تھی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے اس وقت سٹینڈ دیا, اور اس رات جب سپٹمبر میں انہوں نے یہ کرنی تھی ترامیم تو وہ نہیں ہو سکی. اور اس میں آپ دیکھیے کہ پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں انہوں نے کنٹینیوسلی ان کو انگیج کر کے رکھا اور اس کا ہمیں رزلٹ بھی ایک نظر آیا. دوسری جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ اب کافی کلیئرلی انہوں نے بتایا کہ ان کے کوئی ممبرز جو ہیں وہ اس وقت ان کے ساتھ ایسے نہیں ہیں جن کے ساتھ کانٹیکٹ نہ ہو یا جن کے بارے میں یہ شک کا اظہار کر رہے ہو. تو یہ بھی بہت بڑی چیز ہے کہ ایون 63A کا جو ایک پورا موقف ہے یا اس کی جو تشریح ہے وہ بدل چکی ہے, لیکن اس کے باوجود بھی حالانکہ انہیں پتا ہے وہ اس معاملے کے اوپر کاؤنٹ بھی ہوگا, ڈی سیٹ بھی شاید نہ ہو یا ہو, وہ بات کی بات ہے, لیکن پھر بھی وہ اپنے جو تمام لوگ ہیں ان کو اپنے ساتھ رکھنے میں کامیاب ہیں. اور یہ دیکھیے رائے, میں نے اس وقت بھی بات کہی تھی کہ جو لوگ اتنی مشکلیں جھیل کے کاٹ کے آگ اور خون کا دریا پار کر کے جیت کے آ گئے, اس وقت وہ آزاد حیثیت میں تھے, تو وہ تب نہیں شامل ہوئے پی ایم ایل این یا پیپلز پارٹی میں. تمام کوششوں کے باوجود 1 یا 2 بندے میرا خیال ہے ان کے گئے, تو وہ اب کیوں جائیں گے جبکہ انہیں اتنا کلیئرلی نظر آ گیا کہ عوام کدھر کھڑے ہیں اور حکومت کہاں کھڑی ہے. تو میرا نہیں خیال ہے. اور تیسری جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے, یہ ایک بات کافی میں آج کل ڈسکشن میں سن رہی ہوں, شاید ماجد بھائی اس بارے میں زیادہ کلیئرٹی سے بتا سکتے ہیں, کہ ایک آپشن کہیں نہ کہیں بیک آف دا مائنڈ پی ٹی آئی نے یہ رکھا ہوا ہے کہ اگر یہ سب کرنے کے باوجود بھی انہوں نے آئینی ترمیم آخر میں کچھ کر کے کوشش کی پاس کروانے کی, تو عدم اعتماد کا بھی ایک آپشن ہے کہ اگر عدم اعتماد جمع ہو جائے تو پھر کوئی بھی امینڈمنٹ یا کوئی کاروائی اس طرح سے شاید نہیں پروسیڈ کی جا سکتی. تو یہ اس کو روکنے کے لیے ایسی بھی کوئی
یہ चल भी रहा ला है, ये सकते वाकई हैं। में चल रहा है। इस पे माजिद भाई से पूछते हैं। ये भी अपनी जगह एक खबर है। तो मेरा ख्याल है अब इनके पास, हुकूमत के पास टाइम बहुत कम है, क्योंकि एससीओ खत्म होगी तो उसके बाद हार्डली एक वीक होगा जिसमें इन्हें ये सब करना है। तो उसमें एक तो मौलाना बहुत फर्म स्टैंड ले चुके हैं। मौलाना का जो ये आईनी अदालत के मामले पर उसकी जगह जो उन्होंने एक तजवीज दी है कि जी 5 रुकनी एक आईनी बेंच हो, मेरा ख्याल है वो बड़ी साहिब तजवीज है कि जो भी सीनियर मेंबर्स हों वो उसका हिस्सा हों। तो इसमें और जो जजेस की तादाद है वो बढ़ा दी जाए, तो जो बोझ है सुप्रीम कोर्ट के ऊपर मुकदमात का वो खत्म हो जाएगा और लाइक माइंडेड बेंचेस का ख्याल ही खत्म हो जाएगा। जब आपको पता है कि कोई भी आईनी मुकदमा है वो ऑलरेडी 5 रुकनी बेंच ने सुनना है जो सीनियर मोस्ट जजेस है। तो मेरा ख्याल है ये वो चीजें जिनके ऊपर कंसेंसस भी है। हम जिस मुल्क में रहते हैं वहाँ लाइक माइंडेड को ही सीनियर भी बनाया जा सकता है। बदकिस्मती की बात है कि यहाँ पे हर चीज का कोई ना कोई तरीका कार निकाल लिया जाता है। बस 2 नंबरी करनी हो तो वो हम निकाल लेते हैं जुगाड़। वो हम बहुत स्मार्ट हैं, इन दैट वे वी आर वेरी स्मार्ट नेशन। भाई साहब, किस हद तक सच्चाई है कि कोई अदम एतमाद की तहरीक या इस तरह के मामलात आ जाएं तरमीम को रोकने के लिए? कोई खबरें हैं आपके पास? मैं तो इस चीज को इस तरह से देखता हूँ कि तहरीक इंसाफ का अदम एतमाद के हवाले से माजी को इतना शानदार नहीं है। हमारे सामने चौधरी परवेज इलाही और मुस्लिम लीग नून और पंजाब का सारा वाकया मौजूद है। तो ये बड़ी ट्रिकी गेम होती है कि जिसमें आप अदम एतमाद के लिए प्लानिंग करते हैं। तो मुझे लगता है कि ये मामला बिल्कुल कार्ड्स के ऊपर है, लेकिन वो तमाम लोग जिन पर डिपेंड किया जाएगा या वो पार्टी लीडरशिप जो इस चीज को इनिशिएट करेगी, क्या वाकईतन वो ये करने का सोच भी रहे हैं या सिर्फ कारकुनों को बहलाने के लिए उन्होंने ये एक ऑप्शन रखा हुआ है। तो इसके ऊपर अभी मेरा ख्याल है डिस्कशन हो रही है और ये चीज फाइनलाइज इस तरह से नहीं हुई। अगर ये फाइनलाइज होगी तो डेफिनेटली फिर उसके लिए इमरान खान साहब की जो रजामंदी है उसका इंतजार भी करना पड़ेगा। और ये जो इसकी टाइम लाइन बनती है इसके अंदर मेरा ख्याल है कि काफी मुश्किलात मौजूद है। सबीना पाशा साहिबा, मौलाना फजलुर रहमान साहब बड़ा प्रिंसिपल स्टैंड लेके अभी तक तो क्लैरिटी है बहुत। डू यू थिंक कि जो मुसव्वदा उन्होंने तैयार किया आई थिंक एक दिन के अंदर वो पब्लिक हो जाएगा, आप तक मुझ तक आ जाएगा JUIF का मुसव्वदा भी। PMLN पीपल्स पार्टी, इनकी मजबूरी है उस मुसव्वदे से मुत्तफिक होना या PMLN और पीपल्स पार्टी अपने ही स्टांस पे चलेंगे जो पिछला मुसव्वदा है? मेरा ख्याल है कि वो तो यही चाहेंगे कि फायदा उन्हें उसी में है कि अगर जो उन्होंने मुसव्वदा तैयार किया था वो आगे बढ़ता है और कुछ नहीं, सब कुछ भी माइनस कर दें तो आईनी अदालत तो फिर भी वो चाहेंगे जो लीस्ट उनकी ख्वाहिश होगी ना कि इसमें सक्सेस मिले। तो कम से कम हाजिर के पीपल्स पार्टी इस हद तक आ गई है कि सिर्फ आईनी अदालत के ऊपर अभी से काम कर लिया जाए, बाकी तरमीम बाद में देख लेंगे, सेकंड फेज में देख लेंगे। हाँ, मैं वही कह रही हूँ ना। तो एटलीस्ट जिस चीज पे वो कम से कम कह सकते हैं कि उनकी कोई सक्सेस होगी तो वो ये होगी कि कम से कम आईनी अदालत ही वो बनवा लें। अगर वो ये भी बनवा लेते हैं तो बड़ी बात है, क्योंकि मुझे जो लग रहा है ना कि राय साकिब इसमें ये नजर आ रहा है कि जो अब आप मुख्तलिफ वकला तंजीमें हैं उनका रिएक्शंस जो देख रहे हैं वो एक सामने है, फिर मौलाना ने जो स्टैंड लिया हुआ है वो भी आपके सामने है, फिर PTI ने बहरहाल अब वो एहतजाज का एंड रिजल्ट जो जिस तरह भी हुआ उसकी फिनिशिंग तो अच्छी नहीं हुई, लेकिन जो उन्होंने पूरा आपको ला के दिखा दिया कि इतनी मैन पावर है उनके पास और वो आ सकते हैं, तो उसका भी एक इम्पैक्ट है कि उन्हें पता है कि जी अगर कोई आप ऐसी चीज करेंगे तो आखिरी हल उनके पास ये भी है कि वो सड़क पर भी एक पूरा खड़ा कर सकते हैं मजमा, तूफान, दबाव। तो ये सब चीजों को गेज करना और फिर इसके साथ लड़ते हुए आईनी अदालत या आईनी तरमीम कराना हुकूमत के लिए बहुत टफ हो चुका है। उनके नंबर्स अपने भी अब तो लोग कह रहे हैं कि उनके अपने मेंबर्स भी शायद कुछ 2-4 मेंबर्स शॉर्ट हो गए हैं उनके अपने। तो मुझे तो अब ये ऑनेस्टली बहुत मुश्किल काम लग रहा है कि इतनी सारी चीजों के साथ ये दानिशमंदी नहीं होगी कि आप पहले ही PTI के साथ एक महाज के ऊपर खड़े हुए हैं और अब आप एक नया महाज वकीलों का भी खड़ा कर लें अपने सामने, फिर जो जजेस हैं जो मुतासरीन में से होंगे वो भी एक नया महाज अपने सामने खड़ा कर लें। तो मेरा ख्याल है कि इतने महाजों पर अकेले लड़ा नहीं जा सकता। भाई साहब, अगर इसकी टाइमलाइन थोड़ी सी देखें तो सबसे पहले तो यहाँ पर पॉलिटिकल पार्टीज या पार्लियामेंटेरियंस, पॉलिटिशियन जो हैं इन आईनी तरमीम में सबसे पहले तो उनको स्टेप फॉरवर्ड करना चाहिए था। यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक JUIF किसी हद तक खड़ी हो गई। वकला की जानिब से, सिविल सोसाइटी की जानिब से, डू यू थिंक कि जो रेजिस्टेंस होनी चाहिए थी वैसी रेजिस्टेंस सामने आई है? देखिए, ये पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में जो तब्दीलियां आई हैं उसमें एक ये भी है कि पहले लोग अपना एहतजाज ट्रांसलेट करते थे और वो सड़कों पे आते थे और वहां से गवर्नमेंट के ऊपर एक दबाव आता था। प्रॉब्लम ये हुई है कि जब से सोशल मीडिया आ गया है तो काफी ज्यादा चीजें जो है, काफी सारा गम और गुस्सा उसमें निकल जाता है। वहां पे प्रेस कॉन्फ्रेंस भी मौजूद होती है, वहां पे खिताब भी होता है, लेकिन ऑन ग्राउंड चीजें मुख्तलिफ होती हैं। तो इस चीज का बहरहाल गवर्नमेंट को फायदा होगा। उसकी वजह यह कि जो तवक्को की जा रही थी
کہ ایک تو تحریک انصاف گرمیاں گزرنے کا انتظار کر رہی ہے، پھر احتجاجی تحریک شروع ہوگی. وکلا کے بارے میں کہا گیا کہ وہ بہت سینسٹیو ہیں آئین و قانون کے بارے میں، وہ کوئی بڑی موومنٹ لے کے آ رہے ہیں. لیکن آن گراؤنڈ اگر ہم دیکھیں تو یہ پتا چلتا ہے کہ اس میں جو نمبرز ہیں وہ اتنے میٹر نہیں کر رہے، اور نہ وکلا کی جانب سے اور نہ تحریک انصاف کی جانب سے ایسے کوئی متاثر کن شوز کیے گئے ہیں. ابھی ٹی چوک کے اندر بھی جو جلاؤ گھیراؤ ہوا ہے یا جو مظاہرے ہوئے ہیں، اس میں بھی اگر ہم مظاہرین کی تعداد دیکھیں تو وہ میرا خیال ہے 10,000 سے نیچے ہی رہی ہے، اوپر نہیں گئی. تو ماجد بھائی میں یہاں پہ اسلام آباد میں تھا، بلیو یو می وہاں پہ 200 بندہ بھی پہنچ جاتا تو بڑی بات ہے. جس قدر وہ کنٹینرز اور جتنی خندقیں کھدی ہوئی تھی وہاں پہ اب 10,000 کہہ رہے ہیں. میں کہتا ہوں 200 بندہ بھی پہنچ جاتا تو بہت بڑی بات تھی جو حالات بنائے گئے تھے یہاں پہ. وہ آپ کی بات بالکل درست ہے، لیکن اس کا امپیکٹ کریٹ نہیں ہوتا. اگر آپ اس کا امپیکٹ کریٹ کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو گراؤنڈ پہ ورکر کو لانا پڑے گا، اور اگر تحریک انصاف ایسا نہیں کر پائے گی تو پھر اس کا جو تاثر ہے وہ زائل ہوتا جائے گا اور پھر وہ اسے کوئی فائدہ نہیں حاصل کر پائے. ماجد نظامی صاحب، سمینہ پائش صاحبہ، آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. ناظرین اس سیگمنٹ سے بریک لیتے ہیں اور اگلے سیگمنٹ کے اندر ثاقب بشیر صاحب اور مریم نواز خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گی. سینئر کورٹ رپورٹرز ہیں ثاقب بشیر صاحب اور مریم صاحبہ. سپریم کورٹ میں کیا ہو رہا ہے اور آج کی کچھ خبریں جو بڑی اسپیسیفک تھی ٹیکنگ کرنٹ چیف جسٹس قاضی فائصہ صاحب، اس کے اوپر بات کرتے ہیں. ایک چھوٹا سا بریک میرے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. آج پھر سپریم کورٹ آف پاکستان سے کچھ فیصلے بھی آئے. 63A کا تفصیلی فیصلہ بھی آ گیا اور ایک عجیب سی خبر تھی جو سائیڈ لائنڈ خبر تھی، لیکن میرے نزدیک وہ بہت بڑی خبر ہے کہ بار کی جانب سے جانے والے آؤٹ گوئنگ چیف جسٹس جناب قاضی فائصہ صاحب کے لیے عشائیے کا انتظام کیا جا رہا ہے. خبریں اس طرح کی بھی ہیں، انہی کے اوپر بات کرتے ہیں. ریزن کہ ہمیں تو بھی بار بار بتایا جا رہا ہے کہ آئینی امینڈمنٹس آ رہی ہیں بھائی، کانسٹیٹیوشنل کورٹ بھی آ رہی ہے، قاضی صاحب بھی کہیں نہیں جا رہے، حکومت بھی بضد ہے، ایج بھی بڑھائی جا رہی ہے، بہت ساری چیزیں ایٹ وانس اکٹھی ہوئی ہیں شہر اقتدار کے اندر. ثاقب بشیر صاحب سینئر کورٹ رپورٹر ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں. مریم نواز خان صاحب ہیں، اکثر ہمارے شوز میں آپ ان کو دیکھتے رہتے ہیں. آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. ثاقب بھائی، یہ کوئی عشائیہ ویسے تو ایک روایت ہے، ہر سال ہوتا ہے اوبویسلی، لیکن یہ تبھی ارینج ہوگا نا کہ جب کچھ کنفرمیشن آ جائے گی کہ جناب قاضی صاحب رک رہے ہیں یا جا رہے ہیں. نہیں، کنفرمیشن آ چکی ہے، اب اور کیا ہے، قاضی صاحب نے لکھ کر تو نہیں دینا. امینڈمنٹس آ رہی ہیں ابھی، تو پتہ نہیں کیا کیا کچھ آ رہا ہے. قاضی صاحب کی طرف سے تو کہیں بھی نہیں کہا گیا کہ جناب میں کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس آئیں، آئینی عدالت بنے یا کچھ اور ہو، قاضی صاحب 25 اکتوبر کے بعد نہیں ہے. مطلب یہ ایک چیز جو ہے وہ طے ہو چکی ہے. اور اسی کے ساتھ جو حکومت ہے اس کو یہ مشورہ بھی دیا گیا ہے کہ آپ ایون کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس یا آئینی عدالت کی طرف بھی نہ جائیں. جس طرح مولانا جو ہے ان کی طرف سے جو ایک تجویز آئی ہے کہ کانسٹیٹیوشنل بینچ بنا دیا جائے، سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد بڑھا دی جائے. اور یہ بھی ایک مشورہ دیا گیا ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ، ان کا نوٹیفیکیشن ابھی بھی بہت دیر ہو چکی ہے لیکن ابھی بھی آپ کر دیں تو صورتحال مطلب اتنی بھی آؤٹ آف کنٹرول نہیں ہوگی. لیکن آپ اگر 24-25 اکتوبر کو جا کر کریں گے تو اس کے اثرات جو ہے وہ آپ کو بعد میں پھر نظر آ سکتے ہیں. تو یہ ایک مشورہ ہے. اس پہ بلاول صاحب کو بھی، نواز شریف کو بھی، یہ جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کی موجودگی میں یہ دیا گیا ہے، اور اہم جو حکومتی شخصیات ہیں ان کی جانب سے ہی دیا گیا ہے جو سارے اس سٹرکچر کو جو ہے وہ سمجھتی ہیں. وہ ہوتے ہیں وہ شخصیت، بس کچھ آپ یہی سمجھ لیں اسی قسم کی سچویشن ہے. کیونکہ ایک بات بڑی کلیئر ہے کہ مولانا کا جو مائنڈ ہے وہ جو سامنے آیا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ گورنمنٹ کی پچ پہ نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. اب اگر انہوں نے جانا ہے آئینی عدالت اور باقی معاملات کی طرف تو خود جائیں گے. ان کو غیر قانونی طور پر مخصوص نشستیں دے دی جائیں یا وہ جو ہے وہ فلور کراسنگ کروا کے دونس داندلی سے وہ امینڈمنٹس کر لیں، پھر وہ لا سکتے ہیں. لیکن اس صورت میں کیا ہوگا، اپوزیشن میں مولانا بھی کھڑے ہوں گے ان کے خلاف، پی ٹی آئی تو پہلے ہی کھڑی ہے، اور وکیل بھی کھڑے ہوں گے. اور وکیلوں کو میرا خیال میں یہ ہلکا بھی لے رہے ہیں. جو پرسوں چوتھ بھی جو یہاں پہ کنونشن ہوا ہے، ابھی کراچی بار کنونشن کرنے جا رہی ہے، پشاور میں ہوا ہے، لاہور میں ہوا ہے، بلوچستان باہر کونسل بلوچستان کے سارے وکیل ماشاءاللہ قاضی صاحب جس صوبے سے ہیں وہ فل فلیج ان کے خلاف ہیں. سب سے امپورٹنٹ بات یہ قاضی صاحب آئے ہوئے صوبے سے ہیں، وہاں سے چیف جسٹس آئے ہوئے ہیں، تو وہ سب سے زیادہ وہ کنڈیم کر رہے ہیں سارے معاملات کو، 63A فیصلے کو، آئینی ترامیم کو، چیف جسٹس قاضی فائصہ ان کا جو کنڈکٹ ہے اس کو. کون؟ بلوچستان بار کونسل بلوچستان کے وکیل کرٹیسائز کر رہے ہیں. اچھا مریم، 63A کی ڈیٹیل ججمنٹ بھی آ گئی، I'm sure کہ آپ نے تو پڑھ لی ہوگی. ہم سب سے پہلے آپ نے پڑھ لی ہوگی. What is in there?
63 کی جو ججمنٹ ہے یہ اہم اس لیے تھی کہ دیکھنا تھا چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ یا ان کے ساتھی ججز کیا ریزننگ دیتے ہیں. اس میں بہت سارے کوسچنز تھے. ایک تو جو 3 رکنی ججز کمیٹی کا حال ہی میں آرڈیننس کے ذریعے اس کی ساخت تبدیل کی گئی, وہ ایک اہم معاملہ تھا, وہ بھی اس میں ایڈریسڈ ہے. پھر دوسرا یہ کہ جو اس میں ایک اور اہم معاملہ تھا کہ اتنی جلد بازی میں کیوں لگائی گئی, تو وہ بیرسٹر علی ظفر کے اعتراضات کے ساتھ جوابات ہیں. تو اس میں کیونکہ 63 کی ایک تو سمپل سی بات ہے کہ آپ ووٹ کاسٹ کرنے کی اجازت دینی ہی تھی, وہ پہلے دن سے کہا جا رہا تھا فیصلہ ٹھیک نہیں تھا, تو وہ تو اس میں لکھ دیا گیا کہ 63 کے اندر خود ہی درج ہے پورا طریقہ کار, تو اس کو ری رائٹ کرنے کی ضرورت نہیں تھی. تو یہاں پر جو پوری کی پوری ججمنٹ ہے اس کا صرف ون لائنر ہے کہ وہ ماضی کے جو جن ججز کے ساتھ اختلاف تھا موجودہ چیف جسٹس کا, ان کو جواب ہے. جسٹس بندیال کے کنڈکٹ کے حوالے سے, جسٹس کنڈکٹ اس طرح سے کہ آپ ماضی میں کچھ اور فیصلے دیتے رہے, آپ نے ڈسٹرکٹ بار میں اپنا کوئی اور اوپینین رکھا, اور یہاں آپ نے جسٹس منیب اختر کے لکھے گئے فیصلے کے ساتھ اختلاف نہیں کیا, ان کے ساتھ ہی گئے, تو ریزننگ نہیں بتائی. تو ظاہر ہے جب وہ ڈیٹیل ججمنٹ کے ساتھ جا رہے ہوتے ہیں, دوسرے جج کے ججمنٹ کے ساتھ جا رہے ہوتے ہیں, تو ریزننگ ہر جج. اچھا, مجھے یہ تھا کہ اس کے اوپر کچھ زیادہ وہ کہتے ہیں نا سپورٹیو آرگومنٹس دیے گئے ہوں گے 63A کو, ریزن کے 63A کے اوپر بہت ساری چیزیں ڈیپینڈ کر رہی ہیں, کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس, یہ وہ بہت کچھ ڈیپینڈ کر رہا ہے. فیصلے کے اندر جو ایک واحد کنٹرڈکشن اس وقت جو پڑھ کے مجھے سمجھ آئی ہے وہ یہ ہے کہ فیصلہ شروع ہوتا ہے جب عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی, اور اس کے بعد انہی دنوں میں یہ ریفرنس داخل کیا گیا. تو لکھا گیا ہے کہ ریفرنس ابھی داخل بھی نہیں ہوا تھا, تو ان ججز نے اپنے ججمنٹ کے اندر لکھا کہ ریفرنس کو مقرر کر دیں. اس کے بعد ریفرنس دائر کیا گیا, اس کے بعد وہ مقرر پہلے سے ہی مقرر شدہ تھا. تو یہاں وہ جسٹس بندیال کے کنڈکٹ کے حوالے سے بات کریں, لیکن پھر آگے چل کے ابھی جو 63 کا معاملہ لگایا گیا اچانک سے, اس کے حوالے سے یہ کہنے چیف جسٹس اس ججمنٹ میں کہ کیونکہ 63 کا جو مقدمہ تھا وہ پچھلے 23 ماہ سے یہ نظر ثانی درخواست آئی تھی, تو 23 ماہ میں نہیں مقرر ہوئی, تو اب سوال نہیں بنتا جلد بازی کا. یعنی تب آپ کو ٹائمنگز اس کے ساتھ کنفرٹ لگ رہی ہیں کہ کیونکہ عمران خان کی حکومت تو چلی گئی تھی لیکن حمزہ شہباز کی حکومت گرانا تھی, تو اس لیے 63 کا ججمنٹ تب آیا تھا. لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ابھی کوئی جلد بازی نہیں تھی کیونکہ نظر ثانی درخواست کافی عرصے سے پینڈنگ تھی. تو بہرحال باقی اس کے اندر تو ایک ابھی بینچ بننے سے پہلے ہی پتا تھا کہ کیا ججمنٹ آنا ہے, تو اس پہ 63 پر کوئی بہت زیادہ آبزرویشن نہیں ہے. اچھا, ابھی بھی پتہ چل جاتا ہے بینچ کے اوپر کہ کیا فیصلہ آنا ہے؟ قاضی صاحب تو بار بار کہتے ہیں پتہ ہی نہیں چلتا, پہلے ہوتا تھا کہ لائک مائنڈڈ ججز ہوتے ہیں. بات کر رہے ہیں یہاں کمیٹی, انہوں نے ہم خیال بنا لی, اور کمیٹی کے حوالے سے بھی سوال ایڈریس کر رہے ہیں. کہتے ہیں کہ جسٹس منیب اختر نے جو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ تھا اس کی مخالفت کی, اس کے مخالف ججز میں سے بھی تھے, پہلے سٹے دینے والے ججز میں سے بھی تھے, تو پھر وہ کیسے سوال کر سکتے ہیں کمیٹی کی تبدیلی پر؟ تو یہاں پھر وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جسٹس منیب اختر کو کمیٹی سے نکالنے کی وجوہات تو میں اپنے لیٹر میں آلریڈی بتا چکا ہوں, تو اب میں دوبارہ مینشن نہیں کر رہا, گو کہ میں ان کو جواب دے بھی نہیں ہوں, لیکن میں صرف اپنے کرٹسی کال ہے. اچھا ثاقب, بار بار ایک چیز انڈر ڈسکشن آ رہی تھی کہ فل کورٹ کرنٹ کیوس جو ہے اس سے نکلنے کا صرف ایک حل ہے فل کورٹ. ابھی بھی کچھ چانسز ہیں فل کورٹ کے, یا تھنگز آر ڈن؟ ابھی بالکل میرے خیال میں ضرورت بھی نہیں ہے. قاضی صاحب کے 7 ورکنگ ڈیز رہ گئے ہیں, کل کے بعد چھٹیاں نکال کے, کل کے بعد 6 چھٹیاں ہیں, اور اس کے بعد 6 یا 5-6 دن ان کے رہ جائیں گے. تو میرا یہ خیال ہے کہ کوئی ڈنر, کوئی چیزیں ایسی جو بھی انہوں نے کرنی ہے وہ کریں, لیکن 25 اکتوبر کے بعد میرا یہ خیال ہے کہ یہ آرڈیننس, یہ جو کمیٹی, یہ چیزیں 25 اکتوبر کے بعد سپریم کورٹ کے سامنے آ سکتی ہیں. اگر چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ اپنے جانے والے ججز کے کنڈکٹ پر کچھ لکھ سکتے ہیں, تو 25 اکتوبر کے بعد بھی کچھ جو چیزیں ہوں گی جو یقینی طور پر, اور سب سے بڑی بات, چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ بلے کا جو نشان کا فیصلہ ہے اس کی نظر ثانی جو ہے وہ میرا یہ خیال ہے کہ وہ اپنے جانے سے پہلے اس کی نظر ثانی کا فیصلہ کرنا چاہتے ہیں. لیکن پی ٹی آئی کی جانب سے آ گئی ہے ایڈجرمنٹ بھی کل کے لیے. اب کل دیکھنا ہے کہ وہ ان کا ریئیکشن کیا ہوگا. ریئیکشن کیا ہو سکتا ہے جب ایڈجرمنٹ باقاعدہ طور پہ دائر ہو گئی ہے تو وہ ایڈجرن تو ان کو کرنا ہی پڑے گا, لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اگلے 5 یا 6 ورکنگ ڈیز جو ان کے پاس ہیں کیا انہی میں لگائیں گے یا 25 اکتوبر کے بعد. اس کی وجہ یہ ہے کہ 25 اکتوبر کے بعد یہ اگر کیس کھلا تو پھر کنڈکٹ پہ بہت سارے سوالات اور چیزیں جو ہے وہ لکھی جائیں. وہ چارج شیٹ جو دوسروں کے بارے میں آتی تھی وہ چارج شیٹ یہاں پہ بھی آئے گی. نہیں, یہ تو بالکل کلیئرٹی ہے نا کہ کب کیا کیا ہوتا رہا, کیسے کیسز آتے رہے, کس طرح لگتے رہے. بلے کے نشان والا کیس جو ہے وہ سپریم کورٹ میں جب آیا تو کیا مطلب صبح سے شام تک, رات گئے تک, 11:30 تک کیسے کیس لگ گیا. تو بہت سارے سوالات ہیں, وہ سارے سوالات کے جوابات. ڈو یو تھنک کہ یہ 25 کے بعد تک چلا جائے گا یا اس سے پہلے پی ٹی آئی تو یہ چاہے گی عمران خان صاحب بار بار جب ریکیوزل ڈال سکتے ہیں. میری
वैसे अपनी बतौर कोर्ट रिपोर्टर रहा है कि एक जज पर अगर बार बार एक पार्टी एक फरीक उस पर एतराज कर रहा है और उनकी रिटायरमेंट को 5-6 दिन रह गए हैं या 10 दिन रह गए हैं, तो उनका फिर चले आपने पिछला दौर तो गुजार लिया कि जब भी कोई रिक्यूजल डालता है वो कहता है जी आगे चले जी, कोई रिक्यूजल आप साइड पे हो जाओ, आगे चले। हाँ, अब मेरा ख्याल है कोई ऐसा मतलब मुनासिब ये है कि उनको अर्जन कर देना चाहिए। मुनासिब तो बहुत सारी चीजें थी जो माजी में भी होनी चाहिए थी, लेकिन वो नहीं हुई थी। कुछ भी मुनासिब नहीं हुआ था, गैर मुनासिब ही चलता आया था। मरियम, डू यू थिंक रिक्यूज कर जाएंगे, मतलब 25 से आगे निकल जाएगा ये फैसला, या रिव्यू लगेगा? देखिए साकिब भाई बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा की कोशिश तो यही है कि उनके दौर में ये वो आखिरी मुकदमा भी निपटा के चले जाएं। लेकिन अब उनके साथ जो बेंच में दूसरे जजेस हैं, अगर वो चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा के साथ बैठे तो वो उनके अपने ओरिजिनल फैसले पर ही खड़े होंगे। लेकिन अगर बाद में बेंच तब्दील होता है तो ये 2 जजेस भी अब उनकी राय में भी तब्दीली आ सकती है। तो मुझे ये लगता है कि 63(1) में तब्दीली आ गई, तो वो चाह रहे हैं कि पॉसिबिलिटी भी जो है ना बाद में अपना फैसला बदलने की, उसको भी रोका जाए। अब देखना है, कल समाअत है सुप्रीम कोर्ट में नजरसानी की और हामिद खान साहब की दरख्वास्त आ चुकी है एडजर्नमेंट की। अब अगर चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा या बेंच की सवाबदीद है, अगर वो कल उनकी दरख्वास्त एंटरटेन नहीं करते और उनके बारे में भी कुछ कह देते हैं, पीटीआई का कोई भी वकील ना हो तो एक अलग बात है, लेकिन अगर कोई एक भी वकील हुआ तो बेंच की कोशिश होगी कि वो इस मुकदमे को चलाए। अदरवाइज अगर पीटीआई ने बहुत हुआ तो यही कर सकते हैं कि मुकदमे को आइंदा हफ्ते दोबारा लगाया जाएगा, तो भी एडजर्नमेंट। अब यहाँ पे एक और चीज बड़ी इंटरेस्टिंग है ना, रिसेंट जो तकारीर करते रहे हामिद खान साहब, रिसेंट तकारीर करते रहे, उसके बाद जब वो सुप्रीम कोर्ट में काई साहब की कोर्ट में सामने आएंगे तो वैसे मेरी अजीब सा मंजर होगा। मैं जो देख रहा हूँ 25 अक्टूबर से पहले हामिद खान पेश नहीं होंगे चीफ जस्टिस का, और अगर वो पेश हो गए तो वहां फिर मेरा ख्याल में काफी माहौल जो है वो गर्म हो सकता है। आखिरी मर्तबा जब हामिद खान साहब आए थे तो चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा ने यही कहा था कि आप रिक्यूज कर जाएं, मेरा रिक्यूजल मांगने के बजाय। तो उसके बाद ही हमने देखा हामिद खान साहब के गुस्से में दोगुना इजाफा हुआ। तो अब मुझे भी बिल्कुल यही नहीं लगता। लेकिन अच्छी बात यह कि वो अपनी गलतियां पब्लिकली आके मानते हैं कि मैं गलत था, मेरे से ये भी गलती हुई, मेरे से ये भी गलती हुई। सिर्फ वो गलत नहीं थे, हम भी गलत थे, मैं गलत था और हमारे बहुत सारे कोलीग्स थे, गलत थे, काफी सारे लोग गलत थे। और वो अच्छी बात यह कि एटलीस्ट लोगों को अपनी गलतियों का एहसास हुआ। सारी कौम के सामने आप लोग पब्लिकली एडमिट कर रहे होते हैं कि यार हमने कुछ और प्रिडिक्ट किया था या देखा था, बट कुछ और हुआ उसमें आके। अच्छा, इसमें आके मरियम एक चीज बड़ा वैलिड क्वेश्चन अब इस मोमेंट पे आता है, कहा जा रहा है जी कि मंसूर अली शाह साहब आ गए तो इलेक्शन खुल जाएगा, गवर्नमेंट जा रही है। उनके कंडक्ट से या उनकी रिसेंट जो सब समाते, कुछ मैं भी कोर्ट में आता रहूं देखता रहूं, यार बड़े सटल और बड़े कूल किस्म के, बड़ा काम रख के मंसूर अली शाह साहब की तो प्रोसीडिंग्स हो रही होती हैं, लगता नहीं कि वो किसी एडवेंचर में पड़ेंगे। देखिए, अगर उन्होंने किसी एडवेंचर में पढ़ना होता तो ये जो 1 महीने से हो रहा है, 15 सितंबर को आईनी तरमीम की कोशिश के बाद से अब तक कोई एडवेंचर हो गया होता। अभी तक अगर उनके मिजाज का आइडिया इस हुकूमत को नहीं लगा तो फिर हुकूमत के जो बयानात आ रहे हैं वो उनका अपना खौफ बोल रहा है। जजेस की जानिब से अगर अभी तक कोई एडवेंचर नहीं किया गया तो फ्यूचर में भी कोई बहुत एडवेंचर नहीं होगा। अगर इंतखाबात के अंदर कोई धांधियां हुई हैं तो वो ट्रिब्यूनल से अभी फैसला आना है ना, हम भी कोर्ट रिपोर्टर फैसला तो नहीं सुना सकते। तो कुछ है, अगर बेज़ाब्तियां भी, हुकूमत तो क्लेम करती है कि नहीं है, उनका मैंडेट है, तो अगर उनका मैंडेट है तो उनको कॉन्फिडेंट होना चाहिए। अगर वो कॉन्फिडेंट नहीं है तो ऑब्वियसली कहीं ना कहीं इलेक्शन कमिश्नर इज राइट आउट देयर, उनको कॉन्फिडेंट होना चाहिए। इलेक्शन कमिश्नर अगर कुछ कर सकते होते इस सारे अरसे में, सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस का फैसला आया, उन्होंने 7 इजलास बिठाए इलेक्शन कमीशन में, उन्हें अब तक समझ नहीं आई वो मखसूस नशिस्तों के फैसले पर अमल कैसे करें और उसकी मुखालफत कैसे करें। तो वो इतने इनडिसाइसिव हुए हैं इस वक्त, तो मुझे लगता है कि हुकूमत भी 25 का वेट खत्म हो रहा है, वो भी वेट कर रहे हैं आई थिंक 25 का। जी बिल्कुल, अब तो मतलब दिन वो क्या कहते हैं, अब दिनों पे बात आ गई है, तो अब तो वो भी इंतजार। और 25 के बाद इस पे होगा अमल दरामद मखसूस नशिस्तों वाले मामले पे? बिल्कुल अमल होगा, मुझे लगता है अमल होना चाहिए। उसकी वजह ये है कि सिर्फ ये 12 जुलाई के फैसले का मामला नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट की उस अथॉरिटी का मामला है, रिट का मामला है, जिसको चैलेंज किया गया है। अगर इलेक्शन कमीशन फैसले पर अमल नहीं करता, सुप्रीम कोर्ट अमल नहीं करा सकती, तो फिर सुप्रीम कोर्ट की जो दुकान है इसको बंद कर देना चाहिए। वो सिंपल सी बात है, क्या वहां पे मतलब उसका फायदा नहीं है ना। फिर अगर किसी ने आपका ऑर्डर नहीं मानना, जजमेंट नहीं माननी, तो फिर तो फायदा ही नहीं है सिस्टम का। तो सिस्टम पूरा जो है वो तबाह बर्बाद हो जाएगा अगर इस तरह हुआ। इससे तो सेशन कोर्ट और जो लोअर कोर्ट्स हैं उनके जजेस के फैसले माने जाते हैं। हम देखते हैं कि रोज बंदे पकड़े भी जाते हैं, सजाएं भी होती हैं, जेलों में भी जाते हैं, जमानतें भी होती हैं, छूटते भी हैं। नहीं, वहां पे भी जो नहीं मानने होते वो नहीं मानते। इसलिए यह है कि ये ट्रेंड खत्म होना चाहिए। चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा चीफ जस्टिस बने हैं, उसके बाद मैं तो हमेशा से कहता हूं ये जो लोग उठा लिए जाते हैं, पॉलिटिकल वर्कर्स, वकील, अभी इंतजार पंजोता वो उठाए गए हैं, इस्लामाबाद से लोग उठाए गए, तो ये जो एक आम रूटीन बन चुकी है, उठा लो जी बंदा, कोई मसला नहीं, कोई पूछेगा नहीं, बंदा 2 हफ्ते बाद बाहर आ जाएगा, ठीक है जी, किसने उठाया, कोई इन्वेस्टिगेशन, कोई कुछ नहीं है। वो इस दौर में हुआ है, ये भी इसी चीफ जस्टिस काजी फरीद ईसा इनके दौर में हुआ है।
ये मैं ये नहीं कह रहा कि उन्होंने कोई ऑर्डर किया था, लेकिन वो जुडिशरी के हेड हैं, तो 6 जजेस के खत के साथ मतलब बहुत सारी बातें हैं। अब वो क्या मतलब कौन सी बात मैं उस तरफ आ रहा था कि 6 जजेस वाला खत वो वहां का वहां मामला खटाई में पड़ा, आगे चल ही नहीं पड़ा। देखिए जस्टिस मंसूर अली शाह का 6 जजेस के खत के मामले पर बड़ा हार्ड स्टैंड था, और यही वजह थी, वहां से बुनियाद पड़ी उनके साथ मुखालफत की, फिर 12 जुलाई के फैसले ने उस मुखालफत पर या जस्टिस मंसूर अली शाह के खौफ पर मोहर सब्त की। तो अब उनके दौर में जो ये नजरसानी जो 6 जजेस के खत का मामला है उसने भी आना है, फुल कोर्ट ऑलरेडी बनी हुई है। उसके अलावा जो ये नजरसानी है मखसूस नशिस्तों के मामले पर, इसने भी लग जाना है। अगर वो भी सेटल हो गई, वो भी ना मानी गई, तो फिर कोई ऑप्शन नहीं है इलेक्शन कमीशन के पास या मौजूदा हुकूमत के पास फैसले पर अमल दरामद ना करने। तो हम एक्सटेंशन उनकी भी सुन रहे हैं, उनके पास बहुत सारी ऑप्शन है, हम तो एक्सटेंशन उनकी भी सुन रहे हैं कि इलेक्शन कमिश्नर को भी टेन्योर लंबा दिया जाए। मेरा ख्याल है एक्सटेंशन वाला चैप्टर जो है ना फिलहाल क्लोज है, मेरा ये हर तरफ से बिल्कुल क्लोज है। जहां तक हुकूमत मतलब जहां तक जो हमारी असेसमेंट है ना, अब बात होनी है सिर्फ आईनी अदालत वाले उस मामले पे, बाकी एक्सटेंशन क्लोज है। आई थिंक उसके ऊपर भी मौलाना ने वो क्लैरिटी दे दी ना कि 5 जजेस के ऊपर एक बेंच बना दे। मैं गवर्नमेंट साइड से कर रहा हूं कि अभी भी उनके ज़हन में कहीं ना कहीं है, पीपल्स लेकिन पार्टी के क्वार्टर्स में उनको ये बताया गया है कि इस रास्ते से निकलने के लिए आपके पास रास्ता है, मौलाना की तजावीज मान लें। हाँ, मुझे तो लगता है कि हुकूमत 25 के बाद आईनी तरमीम वाले एडवेंचर से भी पीछे हट जाएगी। थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन, आज का शो आपने देखा, इस दुआ के साथ इजाजत दीजिए कि वो आपके मेरे लिए इस मुल्क और कौम के लिए बेहतर हो। रीजन मुद्दा एंड ऑफ द डे पाकिस्तान है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।